अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं किसान न्यूज़। अब आज का टॉपिक काफ़ी, एक तो पहले अनाउंसमेंट करनी थी कि बायोफ्लॉक ट्रेनिंग जो है वो कोरोना की वजह से हमें मुलतवी करनी पड़ रही है और नई डेट का ऐलान जल्द कर दिया जाएगा। जैसे ही गवर्नमेंट रिलैक्स करेगी तो हम इंशाल्लाह इसको कर लेंगे, क्योंकि अभी कोरोना का बहुत ज़्यादा परसेंटेज जो है वो इन्फेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा हो गई है। तकरीबन लाहौर में 17% लोग इन्फेक्टेड हो गए। तो गवर्नमेंट ने पाबंदी लगा दी है कि आप कोई गेट टुगेदर नहीं कर सकते। तो क्योंकि हमारी डेट जो है वो 1 और 2 अप्रैल थी, तो 1 और 2 अप्रैल को अब ये ट्रेनिंग सेशन नहीं हो पाएगा। तो जिन लोगों ने फीस भेजी हुई है वो मुतमिन रहें कि जैसे ही 10-15 दिन के बाद या 20 दिन के बाद ये बैन लिफ्ट होता है तो हम इसकी दोबारा आपको इतला दे देंगे और आप तशरीफ ले आइएगा और ट्रेनिंग करवाएंगे। आज का जो मेन टॉपिक है वो मैं आपको बता देता हूँ कि लॉकडाउन में, क्योंकि काफ़ी लंबा चौड़ा जो है ये शायद इस दफ़ा हो जाए, तो लॉकडाउन में घर रहते हुए कौन सा कारोबार हो सकता है, ऐसा कौन सा कारोबार है जो आपको इनकम दे सकता है और आपके लिए हॉबी भी हो, तो वो है बायोफ्लॉक। बायोफ्लॉक का आगाज जो है पाकिस्तान में को 3 साल पहले हुआ था। अब तो खैर ये हर क्या कहते हैं ज़बान आम पे है कि बायोफ्लॉक बायोफ्लॉक। तो कुछ इस सिलसिले में आपको गाइडलाइन देनी थी कि बायोफ्लॉक बेसिकली है क्या। लोग ये समझते हैं कि टैंक जो है उसको बायोफ्लॉक कहते हैं। वो एक वाटर टैंक है, वाटर रिजर्वायर है जिसमें मछली ने पलना है। दूसरी बात यह है कि लोग आमतौर पर पाकिस्तान में, मैं एडवाइस ये करूंगा कि पहले आप बायोफ्लॉक ना बनाएं, यानी वो जो पानी के अंदर आप प्रोबायोटिक्स डालते हैं वो ना डालें। अगर आप सादा पानी, साफ पानी उसमें रखेंगे और उसको 3-4 दिन के बाद ड्रेन कुछ कर दें और बाकी रहने दें, तो इस तरीके से अमोनिया लेवल नहीं बढ़ता और आपको मछली नज़र भी आ रही होती है नीचे की सेहतमंद है, फीड खा रही है, आप फीड डालते हैं तो वो फौरन आ जाती है। तो इस तरीके से आप जो है वो पहले सिर्फ फीड पे पालें और जब आप एक्सपर्ट हो जाएंगे तो फिर आप बायोफ्लॉक पे जो है उसको प्रोबायोटिक, क्योंकि अभी सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है वो ये आ रही है कि जो बायोफ्लॉक है वो बनाने का तरीका लोगों को नहीं आता। वो कभी ज्यादा उसमें डाल लेते हैं, कभी कम डालते हैं और इस तरीके से अमोनिया अप डाउन होता रहता है। अब यह है कि मैंने देखा, दूसरा यह है कि जब कभी आपके बायोफ्लॉक टैंक में झाग बन जाए और मछली की अमवात इक्का दुक्का शुरू हो जाए तो समझ जाएं कि आपका अमोनिया बढ़ गया है। आप पानी को ड्रेन करें और मछली को साफ पानी प्रोवाइड करें, अमोनिया का लेवल नीचे आ जाएगा और मछली कंफर्टेबल हो जाएगी। अब यह है कि इसको कैसे, फीड का खर्चा जो है वो कैसे बर्दाश्त किया जाए। तो पहली बात यह है कि मछली फीड इतनी ज्यादा खाती ही नहीं है, वो बहुत थोड़ी खाती है। ये पोल्ट्री फार्म नहीं है कि बोरियां की बोरियां जो है वो डेली लग रही होती हैं, ऐसी बात नहीं है। क्योंकि एक जो मुर्गी है, मुर्गी के 1000 मुर्गी वो तकरीबन 1 से 1.5 बोरी डेली खाती है, तो इधर 1 किलो भी नहीं खाती। तो कौन सा इतना खर्चा है या कौन से अखराजात हैं फीड के जो आप बर्दाश्त नहीं कर सकते। बायोफ्लॉक जो है वो टेक्निकल काम है और इसमें जब तक आप मछली को महीना 2 महीना रख के सेहतमंद तरीके से उसको पाल नहीं लेते तो बायोफ्लॉक पे ना जाए, फीड पे पाले पहले। और पहले क्योंकि मछली का साइज बहुत छोटा होता है, बहुत थोड़ी फीड रिक्वायर्ड होती है, तो इस तरीके से आप अपनी जो मछली है उसको अच्छे तरीके से समझ भी जाएंगे, उसका इरेशन सिस्टम कैसे करना है। कोई बैकअप अगर आपका कोई डिफॉल्ट कर जाता है, उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो उस तरीके उसको भी एड्रेस कर पाएंगे। तो मेरा ذاتی मशवरा ये है कि पहले आप जो है इसको करें, बायोफ्लॉक को फीड पे पालें, यानी उस टैंक में मौजूद मछली को बायोफ्लॉक जो है उस पे मत पालें, फीड पे पालें और महीने 2 के बाद फिर आप इसको शिफ्ट कर लें। अब ये है कि ये लोग पूछते हैं जी कि इसमें मछली कौन सी डालनी चाहिए। मेरे भाई पहले तो लोगों को पता नहीं था, लोग इसमें जो है सिर्फ तलापिया रिकमेंड करते थे क्योंकि हम कॉपी पेस्ट कर रहे थे थाईलैंड से और, लेकिन यहाँ पे आके जब हमने इसमें दूसरी मछलियां डाली तो तलापिया से ज्यादा तो दूसरी मछलियों ने अच्छा ग्रोथ किया।
مثلا اس میں گراس کارپ بڑی اچھی ڈال رہی ہے. میں اس میں تھوڑی سی ویڈیو بھی ڈالتا ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ گراس کارپ صرف اور صرف گھاس کھاتی ہے، جبکہ یہ بات بھی درست نہیں ہے. گراس کارپ جو ہے ایون لاروا کو بھی کھا جاتی ہے. اور ایک لیا میں ہمارے ایک شاگرد ہیں، انہوں نے یہ تجربہ کیا، ان کی گروتھ بھی بہت اچھی ہے، اور وہ مکھیوں کا جو لاروا بنتا ہے وہ ڈیلی بنا کے وہ اپنی مچھلی کو ڈال رہے ہیں، اور ان کی گروتھ بہت اچھی ہے اور لاروا پہ پل رہی ہے. تو اس سے کیونکہ لاروا میں پروٹین زیادہ ہوتی ہے، اور اس لیے مچھلی میں پروٹین کی ریکوائرمنٹ زیادہ ہوتی ہے، تو وہ زیادہ پروٹین لے کے تو اپنا گوشت تیزی سے بناتی ہے، ویٹ گین زیادہ بہتر آتا ہے. دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ جی اس میں جو ہے وہ صرف آپ تلاپیا ڈالتے ہیں، آپ اس میں کوئی اور ڈالیں گے تو گروتھ نہیں کرے گی. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، ساری مچھلیاں ہی اس میں گروتھ کر رہی ہیں، اب کر رہی ہیں. پہلے کس نے تجربہ کیا ہی نہیں تھا تو پھر کیسے. اب یہ ہے کہ آپ گلفام ڈال لیں، اس میں سول ڈال لیں، اس میں کیٹ فش ڈال لیں، اس میں آپ تلاپیا ڈال لیں، اس میں گراس ڈال لیں، موری ڈال لیں، ساری ہی گروتھ کر رہی ہیں. اور کسی کو اگر شک ہو تو ہمارے مختلف فارم پہ جا کے اس کو دیکھ سکتا ہے. اور بہرحال ہم ویڈیو کلپ ضرور ڈالیں گے اس میں، یہ آپ خود دیکھ لیجیے گا کہ گراس اور موری دونوں جو ہے وہ لاروا پہ پل رہی ہیں. تیسری وہاں پہ تلاپیا بھی ہے، اور یہ تینوں بریڈ ایک ہی فارم پہ موجود ہیں. اب اس میں جو ہے وہ لوگ اگلی جو میرے سے سوال لوگ کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ جی اس میں کتنے عرصے کے بعد کراپ آئے گی، یعنی ہم اس کو بیچنے کے قابل کب ہوں گے. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے سیڈ سائز پہ. اگر آپ سیڈ سائز بڑا ڈالیں گے تو وہ آپ کی 4-5 ماہ میں بک جائے گی، اور اگر چھوٹا ڈالیں گے تو ظاہر ہے اس کو لمبا عرصہ چاہیے ہوگا، کہ جو ٹائم وہ پہلے گزار کے آئی ہے اس سے آگے وہ شروع کرتی ہے. تو آپ چھوٹا سائز کا جو ہے وہ 8 ماہ تقریباً آپ کے لے لیتا ہے. آپ مارچ میں ڈالیں گے تو آپ کا نومبر دسمبر میں آپ سیل کر سکیں گے. اس وقت ریٹ بھی اچھا ہوتا ہے، لیکن کیونکہ سارے لوگ سیل کر رہے ہوتے ہیں تو کئی دفعہ ریٹ ڈاؤن بھی ہو جاتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی اس میں تلاپیا جو ہے وہ کتنا وزن کرتی ہے ہماری تلاپیا. تو بھائی تلاپیا جو ہے وہ تقریباً 200 گرام کے بعد جوان ہو جاتی ہے، یعنی بریڈ کرنا شروع کر دیتی ہے، بالغ ہو جاتی ہے. تو یہ 400 450 حد 500 گرام تک جاتی ہے بایو فلاک میں. اوپن پاؤنڈ میں لوگوں نے 600-700 گرام کی بھی کی ہے، لیکن بایو فلاک میں کیونکہ ایک لمیٹڈ پیریڈ ہوتا ہے، یا دریا میں لوگ کہتے ہیں جی ہم نے 1 کلو کی بھی پکڑی ہے تلاپیا، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی عمر کیونکہ زیادہ ہو چکی ہوتی ہے، وہ 2 سال میں جو جا کے وہ 1 کلو کی ہوتی ہے، اور کھلا ایریا ہوتی ہے، خوراک دریا میں وافر ہوتی ہے، تو اس صورت میں یہ اتنا کرتی ہے. ادروائز بایو فلاک میں یہ اتنا ویٹ 400 گرام 450 گرام بھی اچھا ویٹ سمجھا جاتا ہے، کیونکہ یہ چھوٹی مچھلی ہے. ہاں گراس کارپ جو ہے وہ آپ کا 1.5 کلو تک ہو جاتی ہے. اسی ماحول میں اسی جگہ پہ ہر نسل کا یہاں پہ فرق ہے. اب جو اگلا ٹاپک ہے وہ انشاءاللہ نئی ویڈیو میں اس کی فیڈنگ پہ ہم کریں گے کہ فیڈ کیسے ڈالنی چاہیے، امونیا لیول کیسے نیچے کیا جا سکتا ہے. تو اگلی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اب مجھے اگر کوئی آپ کے سوال ہوں تو پلیز مجھے کمنٹس میں یا مجھے پرسنل نمبر پہ کر دیا کریں، تاکہ میں اس حساب سے آپ کو جواب دے دوں. تو لاک ڈاؤن میں سب سے بہترین بزنس جو ہے وہ بایو فلاک کا ہے، جو آپ کے کنٹرول میں ہوتا ہے، نگرانی میں ہوتا ہے، آپ کی ہابی بھی ہے، آپ گھر میں فارغ بھی نہیں بیٹھتے، اور اس طریقے سے آپ ایک انکم بھی جنریٹ کر لیتے ہیں. اجازت دیں مجھے، اللہ حافظ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے.